बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत का पीपल्स पार्टी पर कलअदम एक्शन कमेटी के साथ गठजोड़ का इल्जाम, शवाहिद मौजूद होने का दावा, तहकीकात कराने का ऐलान कर दिया। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि पीपी ने डर्टी ट्रिक से इलेक्शन सबूताज करने की कोशिश की है। कलअदम कमेटी के साथ मिलकर मुजफ्फराबाद में हंगामा कराया। हमारे पास लोगों के नाम मौजूद हैं। कल मिसाक जमहूरियत की नफी की गई और ये रवैया दुरुस्त नहीं है। राना सनाउल्लाह की चौधरी लतीफ अकबर पर कातिलाना हमले की तरदीद। बोले मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में सादा अक्सरियत हासिल कर ली। फेयर इलेक्शन हुआ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2 दिन पहले एक्शन कमेटी के साथ मिलकर वहां पे एक चौक में हंगामा करवाया और जब पुलिस वहां पे पहुंची तो इन्होंने पुलिस के ऊपर फायरिंग करो। हम इलेक्शन कमीशन के पास भी जा रहे हैं, हम इसकी इंक्वायरी करवाएंगे और अगर ये साबित हो तो फिर शहर में जो है वो हम रीपोल की जो है वो दरखास्त करेंगे। नवाज शरीफ की क़यादत में आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में सिंपल मेजॉरिटी गवर्नमेंट फॉर्मिंग नंबर जो है वो हासिल कर लिया है। वो 45 सीटों में से 23 का नंबर मुस्लिम लीग नून ने हासिल कर लिया है। तीसरे मरहले में जो है वो 10 सीटों पे इलेक्शन होगा क्योंकि एक सीट पे एक कैंडिडेट के फौत होने की वजह से इलेक्शन पहले ही मुलतवी हो चुका है। इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून की हुकूमत तमाम वादे जो है वो पूरे करेगी। आज़ाद कश्मीर और तहरीक आज़ादी जम्मू कश्मीर के तमाम तर मामलात के ऊपर काबू पाएगी, मामलात को हल करेगी। तामीर और तरक्की का दौर वो शुरू होगा। 10 तारीख के मरहले के फौरी बाद पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाया जाएगा और उसमें फैसले है वो होंगे। मुस्लिम लीग नून की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी। हम पीछे नहीं हटते, कभी मैदान नहीं छोड़ते, आप अपनी तैयारी करें। बिलावल भुट्टो का वीडियो पैगाम। कहा मीरपुर और मुजफ्फराबाद में जो सीटें चोरी की गईं वो वापस लेंगे। ये साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं थे, ये गोली और कातिल इलेक्शन थे। रुकने कौमी असम्बली के हाथ में गोली लगी। आज़ाद कश्मीर के सदर पर हमला हुआ। कारकुनान ने मुस्लिम लीग नून की धौंस, धांधली और गोलियों का मुकाबला किया। साफ शफाफ इलेक्शंस नहीं थे, ये धांधली इलेक्शंस थे, ये गोली इलेक्शंस थे, ये कातिल इलेक्शंस थे, ये खूनी इलेक्शंस थे। मेरे मुस्लिम लीग नवाज के दोस्तों के लिए जो पैगाम है वो सिर्फ इतना, आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने शहादत कबूल की, हमारा MNA को हाथ में गोली लगी, हमारा कश्मीर का सदर पे हमला हुआ। ये सब कुछ के बावजूद आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए 9 सीटें निकलवाई हैं। जो आपके चोरी हुए सीटें हैं मीरपुर के, मुजफ्फराबाद के, वो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको दिलवाऊंगा। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में धांधली के इल्जामात, पीपल्स पार्टी और नून लीग आमने सामने। शर्जील मेमन का नून लीग पर इलेक्शन कमीशन से गठजोड़ का इल्जाम। कहा अब वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती का वक्त शुरू हो चुका है। अताउल्लाह तारड़ बोले शर्जील मेमन ने बेबुनियाद इल्जामात लगाए। पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून की सादा अक्सरियत कबूल करे और आगे बढ़े। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट्स को हराने के लिए इलेक्शन कमीशन ने ढटाई के साथ गलत बयान किया। कई हमारे मुखालफिन को जो है वो हजम नहीं हो रही। थोड़ी बर्दाश्त का, तहम्मुल का और रवादारी का मुजाहरा करना चाहिए। 2024 के इंतखाबात की तारीख को दोहराया गया। वो फॉर्म 47 की हुकूमत थी, ये फॉर्म 47 प्लस की कार्रवाई। शर्जील मेमन साहब की तरफ से बेबुनियाद इल्जामात लगाए गए। 2024 के इलेक्शन पर सवाल उठाना, क्या वो सवाल सिंध पे नहीं उठता? आपने पीपल्स पार्टी के मैंडेट को रोकने की कोशिश की, आपने उन कश्मीरियों के मैंडेट को रोकने की कोशिश की और ऊपर से आप बोलते हो कि हमने कंप्लेंट भी ना करें। इनके पास ना सबूत हैं, ना इनके पास शवाहिद हैं, ना इनके पास कोई आर्ग्यूमेंट है। आपका वजीर आजम हो, आपकी अपनी हुकूमत हो और फिर आप इल्ज़ाम लगाएं और फिर कहें 2024 में भी ये हुआ था, तो मैं ये समझता हूँ कि ये अफसोसनाक है। मैं ये समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती गिनने का वक्त अब शुरू हुआ जाता है। जो नोक झोंक है बिल्कुल ये चलती है, जमहूरियत का हिस्सा है, सियासी निज़ाम का हिस्सा है, मगर अब ये जो इल्ज़ाम तराशी की जा रही है इसका नतीजा कोई नहीं निकलेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आखिरी मरहले तक मैदान खाली नहीं छोड़ेगी। इन नताइज को खुश दिली से तस्लीम करें और आगे बढ़ें, यही जमहूरी अमल का तकाजा है।
آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات کے دوسرے مرحلے میں مسلم لیگ نون نے میدان مار لیا۔ 14 نشستوں پر کامیابی کے بعد نون لیگ مجموعی طور پر 23 نشستوں کے ساتھ واضح اکثریتی جماعت بن گئی۔ پیپلز پارٹی 9 نشستیں حاصل کر کے دوسرے نمبر پر ہے۔ دوسرے مرحلے کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق مسلم لیگ نون نے 14، پیپلز پارٹی نے 5 نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ 2 نشستوں پر پولنگ ملتوی ہونے کے باعث انتخابی عمل کل مکمل ہوگا۔ پہلے مرحلے میں میرپور ڈویژن کی 13 نشستوں میں سے مسلم لیگ نون نے 9 نشستیں حاصل کی تھیں۔ اب انتخابی مارکے کا آخری مرحلہ 10 اگست کو پونچھ ڈویژن میں ہوگا۔ 11 نشستوں پر ووٹ ڈالے جائیں گے۔ آزاد کشمیر اسمبلی میں سادہ اکثریت کے لیے 27 ارکان کی حمایت درکار ہے۔ موجودہ نتائج اور مخصوص نشستوں کی ممکنہ تقسیم کے بعد مسلم لیگ نون حکومت بنانے کی مضبوط پوزیشن میں آ گئی ہے۔ چیف الیکشن کمشنر آزاد کشمیر کا کہنا ہے کہ موجودہ اسمبلی آئین کے مطابق 4 اگست کے بعد باقی نہیں رہے گی۔ نیا ایوان منگل کو وجود میں آئے گا۔ 2-4 نشستوں کے نہ ہونے سے اسمبلی کو نامکمل قرار نہیں دیا جا سکتا۔ ہمارا ضمیر مطمئن ہے کہ ہم نے بہت محدود وسائل اور جنگی حالات میں نہایتی پرامن اور شفاف الیکشن جو ہے وہ کرائے ہیں۔ آئین کے تحت تو 4 تاریخ کے بعد موجودہ اسمبلی جو ہے وہ باقی نہیں رہی جی، چونکہ اسمبلی محض وجود میں آ گئی ہے۔ اگر 2, 4 یا 5 نشستیں جو ہیں وہ نہیں ہیں تو اس سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ پوری اسمبلی اب مکمل نہیں ہے، یا جو لوگ منتخب ہو کے وہ حلف نہیں اٹھا سکتے یا وہ کام نہیں کر سکتے۔ میری جو آئین کی اور قانون کی سمجھ ہے وہ یہی، ادارے کی بھی یہی رائے۔ دیگر خبریں شامل کرتے ہیں۔ بات کرتے ہیں ایم کیو ایم میں بڑی دراڑ۔ کراچی میں 2 گروپوں کا جھگڑا بھاری پڑنے لگا، دفتر سیل کیے جانے کا امکان۔ ایم کیو ایم رہنماؤں نے پولیس سے تحریری حکم نامہ مانگ لیا۔ پولیس نے مختلف علاقوں سے متعدد کارکنان کو حراست میں لے لیا۔ مصطفیٰ کمال بہادر آباد مرکز آئے مگر جھگڑے کے سوال کا جواب نہ دیا۔ کہا سب کچھ ٹھیک کر لیں گے، کچھ بھی سیل نہیں ہو رہا، رپورٹ کریں گے نوید کمال۔ ایم کیو ایم کے مرکز بہادر آباد پر 2 گروپوں میں جھگڑا۔ گزشتہ روز پیش آئے واقعے کے بعد پولیس کے مختلف علاقوں میں چھاپے، متعدد کارکنان کو حراست میں لے لیا گیا۔ پولیس ٹیم متحدہ کے مرکزی دفتر کو سیل کرنے پہنچی تو کارکنان سے سامنا ہوا۔ ایم کیو ایم رہنماؤں نے پولیس سے تحریری حکم نامہ مانگ لیا۔ کوئی لیٹر نہیں ہے، ریٹن میں کوئی لیٹر نہیں ہے، وربل بات کی تھی ایس ایچ او نے، تو ہم نے کہا ایس ایچ او کا آپ یہاں سے چلے جائیں، کیوں ہم یہ ٹینس کا ایک ماحول کریٹ ہو رہا ہے۔ مصطفیٰ کمال بھی بہادر آباد مرکز پہنچے، جھگڑے کے سوال پر جواب دینے سے گریز کیا۔ کہا کچھ بھی سیل نہیں ہو رہا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کچھ بھی سیل بل نہیں ہو رہا اور ٹھیک ہو جائے گا سر، نو وری، کوئی مسئلہ نہیں۔ مصطفیٰ کمال کی آمد کے بعد پولیس نفری ایم کیو ایم کے مرکز سے واپس چلی گئی۔ کیمرامین فیصل آغاہی کے ساتھ نوید کمال، سما، کراچی۔